Hi everyone, today is Monday and I'm here with you guys because मैं भी आपको बहुत याद करती हूँ पूरा हफ्ता और आप लोगों से बात किए बगैर मेरा भी दिल नहीं लगता और आई होप कि आपका भी नहीं लगता होगा, है ना? तो मीट फॉर ईच अदर हम लोग, है ना? हार्ट टू हार्ट, ठीक है। अच्छा खैर, मैंने आज थोड़ी सी बात करनी थी पिछली वीडियो पे। तो मैंने फेयरनेस क्रीम्स के बारे में बात की थी आप लोगों से। सॉरी यार, ये थोड़ी सी जो कैमरे की डिस्टर्बेंस होती है तो उसके लिए मैंने ऑर्डर कर दिया हुआ है स्टैंड के लिए। तो इंशाल्लाह ताला वो आ जाएगा तो फिर आप लोग को ये प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ेगी, ठीक है। तो मैंने कहना ये था कि पिछले वीडियो में मैंने जो फेयरनेस क्रीम्स के बारे में बात की थी तो उसमें मैंने कहा था कि गोरा रंग जो होता सब कुछ नहीं होता। तो आई स्टैंड बाय इट। मेरा मतलब कहने का ये था कि गोरा रंग इज़ नॉट एवरीथिंग। आई वाज ट्राइंग टू से इज़ कि इंसान का इंटरनल जो है वो खूबसूरत होना चाहिए, ठीक है। बाकी गोरे रंग का ज़माना कभी होगा ना अपना। गोरी डर तुझे किसका है, तेरा तो रंग गोरा है, तेरा तो। ऑल दो आई एम ए बैड सिंगर, आई नो दैट, बट ये जुनैद जमशेद ने गाया था और आप सबने सुना भी होगा। तो प्लीज़ जो फेयर लोग हैं वो इसको दिल पे ना लगाएं। आई डोंट मीन एनी हार्म टू यू। और आपके लिए तो बहुत सारा प्यार, बहुत सारी दुआएं। और अब हम अपने टॉपिक पे आते हैं। हमारा आज का टॉपिक है कि इंसान अपनी नाकामियों से, शॉर्ट कमिंग से या अपनी लाइफ में फेलियर से क्यों इतना डिस्टर्ब हो जाता है कि वो जो है अपनी लाइफ को ख़त्म कर लेता है। तो कुछ लोग होते हैं वो इतना सीरियसली लेते हैं इसको कि वो जो होते हैं ना उनमें आगे बढ़ने की ख्वाहिशें ख़त्म हो जाती है। वो दिल को लगा लेते हैं और वो कहते हैं कि यार अब तो मैं जो हूँ ना, मेरे अंदर तो कैपेसिटी नहीं है, मेरे तो कुछ नहीं बन सकता, मैं क्या करूँ। अब ये फेलियर आपके रिलेशनशिप से भी हो सकता है, ये फेलियर आपके करियर में भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, ठीक है। फेलियर का मतलब ये नहीं कि आप नाकाम हैं, मे बी अदर पर्सन इज़ नाकाम। वो अगला बंदा इस काबिल नहीं था कि आप वो आपको डिज़र्व करता था, या वो जॉब इसका, अगर आप इफ़ यू आर इन अ जॉब तो जॉब इस काबिल नहीं थी या आपको डिज़र्व करती थी। तो आप अगर एक रास्ता बंद होता है तो बहुत सारे एवेन्यू खुल जाते हैं, यू नो। तो इसलिए कभी भी एक रास्ता बंद हो तो इंसान को डिसअपॉइंट नहीं होना चाहिए। देयर आर ऑलवेज डिफरेंट एवेन्यूज़। और ऊपर वाली जो सुप्रीम है ना, हमारी जो यूनिवर्स है, अल्लाह है, गॉड है, भगवान है, जिनको भी आप फॉलो करते हैं, वो एक दर बंद करते हैं तो 100 दर खोलते भी हैं आपके लिए, ठीक है। तो इसलिए प्लीज़ डोंट डोंट टेक इट टू योर हार्ट, दिल को बिल्कुल ना लगाएं, क्योंकि दिस इज़ नॉट द एंड ऑफ द वर्ल्ड। इंसान हमेशा गिर के सीखता है। बच्चा जब चलने लगता है, कभी आपने नोट किया, कितनी दफ़ा गिरता है, फिर चलता है, फिर गिरता है, अल्टीमेटली वो चल पड़ता है। इसी तरह इंसान है लाइफ में। ये हो सकता है नेचर आपको कोई लेसन देना चाह रही हो सकता है आपको कोई एक्सपीरियंस देना चाह रही हो सकता है आपको कुछ मैसेज देना चाह रही हो जो आप पिक नहीं कर रहे हो। उसको मैसेज को पिक करो, अपने अंदर एनर्जी लेके आओ, अपने आप को बूस्टअप करो और फाइट करो। नेवर एवर, यू नो, वन थिंग मैं आपको कहना चाहूँगी कि ज़िंदगी में कभी हार ना मानो। जो लोग हार नहीं मानते वही कुछ ना कुछ अचीव करते हैं। और ये ना समझे कि जो इंसान बहुत ज़्यादा तरक्की करता है या जो इंसान एक हाई लेवल पे चला जाता है तो वो जो होता है उसकी ज़िंदगी में क्या सारी कामयाबी ही होती है। हो सकता है उसने पहले कितनी नाकामियाँ फेस की हों लेकिन उसने गिव अप नहीं किया। आपको भी गिव अप नहीं करना। ये गिव अप करने वाले लोग जो होते हैं ना, वो उनकी जो अप्रोच होती है ना, वो होती है हारे हुए लोगों की। और हमने हारे हुए नहीं बनना, हमने ज़िंदगी में फ़ाइट करना है, फ़ाइट करना है, लास्ट टाइम तक फ़ाइट करना है, लास्ट अपनी आखिरी सांस तक फ़ाइट करना है। जब आप फ़ाइट करते हैं, चाहे आप किसी बीमारी से करें, चाहे आप किसी सर्कमस्टेंसेस से करें, किसी सिचुएशन से करें, किसी जॉब से, इवन एग्ज़ाम्स में बच्चे होते हैं, हमारे बच्चे अगर कभी नाकाम हो जाते हैं, उनके पेपर्स अच्छे नहीं हुए तो वो सोचते हैं कि बस ये अब तो हम शायद ख़त्म ही हो गया हमारा करियर। ऐसा नहीं होता। हो सकता है ये फील्ड आपके लिए ना हो, ये सब्जेक्ट आपके लिए ना हो। चेंज योर सब्जेक्ट, चेंज योर फील्ड। और अगर इवन दो वो भी नहीं है तो हो सकता है आपकी मेहनत की कमी थी, आपकी कंसंट्रेशन की कमी थी। आप हमेशा जब भी आप किसी चीज़ में नाकाम हो तो अकेले बैठें और बैठ के अपनी एवेलुएट करें कि आपने से कहाँ गलती हुई है, और जो गलती हुई है उसको आप इम्प्रूव करने की कोशिश करें। और इम्प्रूव कैसे करेंगे? आप अपने आप को सजेशन से कि यार मेरे से ये गलती हुई है तो मैंने इसको कैसे इम्प्रूव करना है।
جب آپ اپنے آپ سے بات کرتے ہیں، اپنے ذہن سے اس کا وے آؤٹ نکالتے ہیں تو ضرور نکلتا ہے، اور آپ ہی کا دماغ، آپ ہی کا دل آپ کو وے آؤٹ بھی بتاتا ہے۔ اب کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ ریلیشن شپ میں فیلئر ہو جاتے ہیں، کچھ لوگوں کی میرجز فیل ہو جاتی ہیں، رائٹ؟ تو ایسے میں اپنے بچوں سے، بیٹیوں سے، بھائیوں سے ریکویسٹ کروں گی کہ شاید وہ پارٹنر آپ کے لیے نہیں تھا۔ دس از ناٹ دی اینڈ آف دا ورلڈ۔ اگر کوئی گیا ہے تو اس کی جگہ اور کوئی آ جائے گا، اور ہو سکتا ہے اس سے اچھا ہے، ہو سکتا ہے نیچر نے آپ کے لیے اچھا سلیکٹ کیا ہو، لیکن آپ نے غلط چوائس کر لی دنیا میں۔ تو اس لیے کبھی بھی گیو اپ نہ کریں، ہمیشہ فائٹ کریں، اور فائٹ کرتے رہنے سے ہی زندگی اسی کا نام ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ آگے بڑھنے کے لیے سیٹ بیک ضرور آتے ہیں۔ جب آپ گرو گے نہیں تو بڑھو گے کیسے؟ آپ امپروو کیسے کرو گے اگر آپ فیل نہیں ہوگے تو؟ جب آپ فیل ہوتے ہو تو آپ وے آؤٹ نکالتے ہو کہ یار اس فیلئر کے پیچھے ریزن کیا ہے۔ جب ریزننگ کرتے ہو اپنے ساتھ تو اس کا وے آؤٹ بھی آپ خود ہی نکال لیتے ہو۔ جس سے میرے فرینڈس، میرے دوستوں، میرے ویورز، آپ سب سے ایک ہی ریکویسٹ ہے میری کہ زندگی میں کبھی ہار نہ مانیں، ہمیشہ اپنے سیٹ بیکس کو اپنی پاور بنائیں۔ مثلاً کہ آپ کسی چیز میں فیل ہوئے، یا سے فار ایگزامپل کسی ریلیشن شپ میں آپ فیل ہو گئے ہیں، آپ کا پرسن آپ سے علیحدہ ہو گیا، اس نے آپ کو چھوڑ دیا، تو آپ اس کو اپنی ویکنیس نہ بنائیں، اس کو اپنی پاور بنائیں، انتھوزیازم پیدا کریں، پاور پیدا کریں۔ آپ کہیں کہ یار کوئی بات نہیں، میں اس کو کچھ بن کے دکھاؤں گی یا دکھاؤں گا، میں ایسی چیز بنوں گا کہ یہ افسوس کرے گا کہ ہائے میں نے اس کو چھوڑا کیوں، یہ تو اتنی سپر چیز تھی، تو اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوگا۔ جب آپ کچھ کرو گے نہیں، اپنے غم میں ڈوبے رہو گے، پڑے رہو گے، تو اگلا تو کہے گا شکر ہے میری جان چھوٹی۔ نہیں، ایسے نہیں کرنا، آگے بڑھنا ہے۔ زندگی بڑھتے رہنے کا نام ہے، زندگی ہارنے کا نام نہیں ہے۔ انسان اشرف المخلوقات ہے، اور جو ہے اس کو سب سے سپریم بنایا گیا، تو وہ اپنے شارٹ کمنگز یا اپنے ڈاؤن فالز کو لے کے آگے چلنا چاہیے اس کو، اور ان کو ساتھ لے کے ان سے لیسن لرن کر کے آگے پروگریس کرے، آگے بہتر کرے، یو نو۔ اور یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ میں نے زندگی میں بڑے لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے ترقی کی ہے، ایک شارٹ کمنگ کے بعد انہوں نے گیو اپ نہیں کیا، اب وہ آگے بڑھے ہیں زندگی میں۔ بڑے لوگوں کی مثال ہے، میں دینا نہیں چاہتی اس وقت، لوگوں کی پرائیویٹ لائف ہوتی ہے اوبویسلی، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو نیم دیم، لیکن میں اپنی زندگی سے، اپنے آپ سے آپ کو ایک مثال دوں گی کہ مجھے جب کسی چیز میں ناکامی ہوتی ہے نا، تو میں اس کو ایز اے چیلنج لیتی ہوں، اور میں آگے بڑھتی ہوں پھر، اور اس وقت میں زیادہ انتھوزیازم اور زیادہ فورس کے ساتھ آگے بڑھتی ہوں کہ نہیں، اب میں نے کام کر کے دکھانا ہے۔ سب کہہ رہے ہیں تم نہیں کر سکتی، میں کر سکتی ہوں، اور مجھے اپنے آپ پہ پورا کانفیڈنس ہے۔ آپ کو اپنے آپ پہ کانفیڈنس ہو، اپنے ایبلٹی پہ کانفیڈنس رکھیں، اور آپ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی آپ کو چھوڑ کے جاتا ہے تو یہ مت سمجھے کہ یہ زندگی کا اینڈ ہو گیا۔ آپ کی زندگی میں کوئی اور آئے گا، اور بہت اچھا آئے گا، آپ اس کو اٹریکٹ کریں گے، جو کہ آپ کی قدر کرے گا۔ تو اس لیے آپ کے اپنے کانفیڈنس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیا بن سکتے ہو اور کیا نہیں۔ یہ آپ خود ڈیسائیڈ کرتے ہو کہ آپ نے ڈیفیٹڈ اپروچ رکھنی ہے لائف میں، کہ آپ نے اپنا فائٹ کرنا ہے۔ اگر تو آپ ایز اے واریر سامنے آتے ہو تو آپ پھر کوئی منزل آپ سے دور نہیں، آپ جو چاہو اچیو کر سکتے ہو۔ اور اگر آپ ہارے ہوئے ہو تو پھر لوزر از اے لوزر، اینڈ اٹ آل ڈپینڈس آن یو۔ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، آپ پہ، صرف آپ پہ۔ آپ نے ہی اپنا فیوچر ڈیسائیڈ کرنا ہے، ویدر ان یور ایگزامس فار اسٹوڈنٹس، ویدر جو لوگ جاب کرتے ہیں ان کے لیے، ہاؤس وائفس کے لیے، فیملیز کے لیے، جن لوگ کی فیملیز ہیں، میل یا فیمیل کوئی بھی ہو۔ دیکھیں زندگی میں کبھی بھی شارٹ کمنگ سے گھبرانا نہیں چاہیے، ڈاؤن فال سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ اگر آپ ڈر گئے تو آپ مر گئے، جو ڈر گیا وہ مر گیا۔ تو آپ نے تو ڈرنا نہیں ہے نا، آپ نے زندگی میں فائٹ کرنا ہے، آگے بڑھنے کے لیے اسٹرگل کرنی ہے۔ اور جب آپ ہیلدی اسٹرگل کرتے ہو، ہیلدی ایفرٹ کرتے ہو، تو آپ کو اس کا پازیٹیو رزلٹ ضرور ملتا ہے، اور صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ کام کریں اور باقی فیصلہ جو ہے یونیورس پہ چھوڑ دیں، پھر دیکھیں آپ۔ بس میرا اتنا ہی کہنا تھا آپ سب سے، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگ ٹھیک ہوں گے، اپنا خاص خیال رکھیں۔ اب لاک ڈاؤن کھل رہا ہے، اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ SOPs کو فالو نہ کریں۔ پلیز پلیز پلیز
SOPs کو فالو کرو، اپنا خاص خیال رکھو. زندگی آپ کی ہے، ایک دفعہ ملنی ہے، دوبارہ نہیں ملنی. اور تکلیف میں گزاریں تو بہتر ہے کہ اس کو ہیلدی وے میں گزارا جائے. ٹھیک ہے، اپنا بہت خاص خیال رکھیں. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ. بائے بائے. ٹیک کیئر.